फैसला आ चुका है और इमरान खान को बड़ा रिलीफ दे दिया गया है। साइफर केस की कार्रवाई को रोकने का हुक्म दे दिया गया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से ये बड़ा हुक्म अभी सुना दिया गया है कि इमरान खान साहब की जेल ट्रायल जो साइफर में हो रही थी, उसके साथ साथ शाह महमूद कुरैशी साहब का जो जेल ट्रायल हो रहा था, उस हवाले से बड़ा हुक्म जारी कर दिया है कि साइफर केस की तमाम तर कार्रवाई को रोक दिया जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इमरान खान साहब को बड़ी बड़ी मुश्किलात के बाद एक आसानी जो है वो मुहैया कर दी गई है। बड़ा रिलीफ मिल गया है इमरान खान साहब को इस्लामाबाद हाई कोर्ट से। इमरान खान का साइफर केस से मुताल्लिक केस की जो दरख्वास्त थी कि साइफर केस की कार्रवाई को रोका जाए, इस्लामाबाद हाई कोर्ट से जो इस्तदा की गई थी, जिसको जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब साहब सुन रहे थे, उनकी जानिब से बाकायदा तौर पर अब जो है वो फैसला आ चुका है और इमरान खान को बड़ा रिलीफ दे दिया गया है। साइफर केस की कार्रवाई को रोकने का हुक्म दे दिया गया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से ये बड़ा हुक्म अभी सुना दिया गया है कि इमरान खान साहब की जेल ट्रायल जो साइफर में हो रही थी, उसके साथ साथ शाह महमूद कुरैशी साहब का जो जेल ट्रायल हो रहा था, उस हवाले से बड़ा हुक्म जारी कर दिया है कि साइफर केस की तमाम तर कार्रवाई को रोक दिया जाए। जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब साहब की जानिब से जेल ट्रायल के ऊपर भी बड़े सवालात उठाए गए। उनकी जानिब से कहा गया कि कोई भी ट्रायल जो है वो इस तरह बंद कमरे में नहीं हो सकता, ओपन ट्रायल होगा। हमेशा कहा है और अब भी कह रहा हूँ, बार बार कह रहा हूँ कि ट्रायल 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 ओपन ट्रायल होगा, जेल ट्रायल नहीं होगा। उनकी जानिब से सवाल उठाया गया कि फैमिली मेम्बर्स को इजाज़त देना इस चीज़ की नफ़ी करता है कि ये जो है वो ओपन ट्रायल नहीं है। यानी कि अगर इमरान खान साहब की जानिब से उनकी फ़ैमिली और शाह महमूद कुरैशी साहब की फ़ैमिली के मेंबर्स को जो इजाज़त दी गई है इस ट्रायल में जो है वो शामिल होने की और उसको अटेंड करने की, तो उस पर सवाल उठाते हुए जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब साहब ने कहा कि जब आपने इजाज़त दे दी तो फिर ये इसका मतलब हुआ कि ओपन ट्रायल है। और इसके साथ साथ जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब साहब की जानिब से जो काबीना ने कुछ रोज़ कबल फ़ैसला किया था कि इमरान खान साहब का साइफर केस का ट्रायल जो है वो बाकायदा हमेशा के लिए जेल ट्रायल होगा, उस पर भी सवालात उठा दिए। उन्होंने कहा कि जब ये केसेस जो हैं वो इस हवाले से जब ये केस जेल में चल रहा है और काबीना की जानिब से 2 रोज़ कबल इसका फ़ैसला सुना दिया जाता है कि जेल ट्रायल होगा, तो उससे कबल जो तमाम तर ट्रायल हुआ है उसका क्या स्टेटस रहेगा, उसका क्या स्टेटस होगा, आया उसकी वजूहात क्या थी कि आपने 2 रोज़ कबल जो है वो इस केस का इसकी जो ट्रायल है इसको जेल ट्रायल की मंजूरी दे दी। इसके साथ साथ इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से जो है वो ये बाकायदा हुक्म सुना दिया गया है। और गुज़िश्ता रोज़ हमने देखा था कि नैब ने इमरान खान साहब को इसी फैसले के पेश नज़र जो है वो गिरफ्तार करने का फ़ैसला किया था। रात ही को जाकर गिरफ्तारी डाल दी थी अलकादिर ट्रस्ट केस में और तोशाखाना केस में। आपको इस हवाले से हमने आगाह किया था। इसमें जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब साहब हैं और इनके साथ साथ जस्टिस समन रिफत इम्तियाज़ भी जो हैं वो इस केस की समाअत कर रहे थे, जिसमें उन्होंने इमरान खान के ख़िलाफ़ साइफर केस के जेल ट्रायल पर हुक्म इम्तनाई जो है वो जारी कर दिया है और ट्रायल को आगे बढ़ाने से रोक दिया गया है। इससे पहले चीफ जस्टिस आमिर फ़ारूक के पास ये दरख्वास्तें थी और उनकी जानिब से ये दरख्वास्त जो है वो मुस्तरद कर दी गई थी और इमरान खान साहब को जेल ट्रायल जो है वो उसका सामना था। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से बार बार ये बात कही जाती रही है, चाहे वो इमरान खान साहब के वकील हों शेर अफजल मरवत साहब, चाहे इमरान खान साहब की कोर कमेटी के मेंबर हों जो है वो जो उनके दीगर मेंबरान हैं या उनकी लीगल टीम के हिस्सा हैं, या शुएब शाहीन साहब जो हैं वो हों, बार बार इस चीज़ को दोहराते रहे हैं कि चीफ जस्टिस आमिर फ़ारूक के पास हमारा कोई केस नहीं लगना चाहिए, उनको क्योंकि वो बायस हैं इसलिए वो हमारे केस ना सुने। और ये इस्तदा बाकायदा तौर पर इमरान खान साहब की जानिब से भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चीफ जस्टिस आमिर फ़ारूक के सामने की गई थी कि आपको हम बायस समझते हैं, अनबायस नहीं समझते, इसलिए आपसे इस्तदा की जाती है कि हमारे कोई भी केसेस आप अपने पास ना लगाएं। मगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से ये बार बार गिला किया जाता रहा कि जब भी हम कोई केस देते हैं, कोई भी केस इमरान खान साहब का ज़मानत का हो या इस तरह की कार्रवाई रोकने का हो, केस की कार्रवाई का, तो चीफ जस्टिस आमिर फ़ारूक अपने पास लगा लेते हैं और उसके बाद वो जो है वो हमारे हक़ में कोई फ़ैसला नहीं सुनाते बल्कि हमारे ख़िलाफ़ ही फ़ैसला सुनाते हैं।
اب اس کیس میں بھی یہی ہوا کہ چیف جسٹس عامر فاروق صاحب کے پاس جب یہ کیس تھا تو اس وقت چیف جسٹس عامر فاروق صاحب کی جانب سے اس استدعا کو مسترد کر دیا گیا تھا، اور اب جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب اور جسٹس سمن امتیاز صاحب نے جو ہے وہ جسٹس سمن رفت امتیاز کی جانب سے باقاعدہ طور پر جو ہے وہ اب اس کیس کو اس پر حکم امتناعی جاری کر دیا گیا ہے۔ عمران خان صاحب کے لیے یہ بڑا ریلیف ہے، مگر دوسری جانب جو ہے وہ نیب کی جانب سے اگلا پلان تیار ہے، اور نیب نے عمران خان صاحب کو جیل کے اندر ہی رکھنے کا فیصلہ کیا ہے، اور جیل کے اندر ہی ایک اور دو جو کل جن کیسز میں گرفتاری ڈالی ہے انہی کیسز میں جو ہے وہ ان کو جیل ٹرائل کا سامنا عمران خان صاحب کو کرنا پڑے گا، کیونکہ نیب کی جانب سے باقاعدہ طور پر لیٹر لکھ دیا گیا ہے وزارت داخلہ کو کہ عمران خان صاحب کے جو یہ کیسز ہیں اس میں ہمیں ریمانڈ چاہیے عمران خان صاحب کا، اس لیے جو سماعت ہے اس کے لیے ہمیں پہلے عدالت میں ان کو پیش کرنا ہوگا، احتساب عدالت میں جو کہ G11 میں ہے، اور جو حالات کے جو سیکیورٹی کے خدشات ہیں اس کے پیش نظر اس چیز کی اجازت دی جائے کہ جیل ٹرائل عمران خان صاحب کا اس میں بھی کیا جائے، اور جیل میں ہی باقاعدہ طور پر جو ہے وہ اس کیس کی سماعت کی جائے۔ تو اب یہ معاملہ عمران خان صاحب کی طرف سے ایک طرف تو ریلیف ملا، مگر دوسری طرف عمران خان صاحب ایک بار پھر جیل ٹرائل میں پھنسنے جا رہے ہیں، اور باقاعدہ طور پر ان دو کیسز یعنی کہ توشہ خانہ اور جو توشہ خانہ کے ساتھ القادر ٹرسٹ 190 ملین پاؤنڈ کا کیس ہے اس میں عمران خان صاحب اب جیل ٹرائل کا ان کو سامنا ہوگا، اور ایک بار پھر عمران خان صاحب جو ہیں وہ اب باقاعدہ طور پر جو ہے وہ عدالت میں ان کو پیش نہیں کیا جائے گا، بلکہ عدالت اڈیالہ جیل شفٹ کر دی جائے گی۔ اب اسی 190 ملین پاؤنڈ کیس میں بشرا بی بی بھی نامزد ہیں، اور بشرا بی بی کو کی گرفتاری کے حوالے سے بھی باقاعدہ طور پر جو ہے وہ چہمگوئیاں اور خبریں جو ہیں وہ گردش کرنی شروع ہو چکی ہیں کہ ان کو بھی گرفتار کرنے کا پلان جو ہے وہ تیار کر لیا گیا ہے، یا پھر ان کو جو ہے وہ 15 نومبر کو یعنی کہ کل کے روز ان کی ضمانت ختم ہونی ہے، تو اس کے بعد شاید ان کی گرفتاری کی استدعا کی جائے عدالت سے، اور ضمانت کو جو ہے وہ توثیق کو کی بجائے ضمانت مسترد کرنے کی جو ہے وہ درخواست نیب کی جانب سے دی جائے۔ اب دیکھنا ہے کہ کل کیا ہوتا ہے، اور عمران خان صاحب کے لیے مزید کتنی مشکلات اس چیز میں سامنے آتی ہیں، کیونکہ اب عمران خان صاحب ایک بڑا ریلیف عمران خان صاحب کو سائفر کیس کے حوالے سے مل چکا ہے، اور حکم امتناعی جو ہے وہ باقاعدہ طور پر اس حوالے سے اسلام آباد کی بڑی عدالت سے مل چکا ہے، مگر دیکھنا ہے کہ اب سپریم کورٹ آف پاکستان میں FIA جاتی ہے، اور اس کے بعد سپریم کورٹ آف پاکستان سے کیا فیصلہ آتا ہے، مگر فی الحال عمران خان صاحب کو سائفر کیس میں بڑا ریلیف دے دیا گیا ہے، کیونکہ حکومت کی جانب سے اور FIA کی جانب سے جو ان کے وکلا تھے ان کی جانب سے بار بار کہا جاتا رہا تھا کہ عمران خان صاحب کو زیادہ سے زیادہ جو سزا ہے وہ دلوائی جائے گی اس کیس میں، اور ان کے وکلا کی جانب سے یہ بات بھی کی گئی تھی کہ زیادہ سے زیادہ سزائے موت بھی ہو سکتی ہے۔ تو یہ چیزیں جو ہے وہ باقاعدہ سامنے آ رہی تھیں، لیکن اب اس چیز کو حکم امتناعی کا سامنا ہے، اور جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب صاحب کے سخت ریمارکس کا بھی سامنا ہے جو آج انہوں نے دیے ہیں، اور اس حوالے سے اب یہ بڑا فیصلہ جو ہے وہ سنا دیا گیا ہے، یا تو اسی کیس کے ریویو کے لیے اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کیا جائے گا، اور یا پھر سپریم کورٹ آف پاکستان سے رجوع کیا جائے گا FIA کی جانب سے، مگر فی الحال عمران خان صاحب جیل سے باہر آتے تو نہیں نظر آ رہے، لیکن ایک اور جیل ٹرائل میں جو ہے وہ پھنستے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ عمران خان صاحب کے مستقبل میں آگے کیا کیا ہونے جا رہا ہے اس پر آپ کو ہم آگاہ کرتے رہیں گے، اور جو اپڈیٹس آتی رہیں گی آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ ابھی مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔